नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। खबरनामे में आपका खैर मकदम है। सबसे पहले नजर डालते हैं सुर्खियों पर। तालाब कट्टे में 12 साला लड़की के सनसनीखेज कत्ल के सिलसिले में एक शख्स हिरासत में, मुकामी नौजवानों ने ताक़ुब करके पकड़ा। जुबली हिल्स में एक टोली का ताक़ुब करने वाली पुलिस पर फायरिंग, टोली के अरकान गिरफ्तार, इलाके में सनसनी। फुटपाथ और ठेलाबंडी के कारोबारी ट्रैफिक को मुतासिर किए बगैर कारोबार करें, पुलिस ओहदेदारों के साथ रुकन असम्बली का दौरे चारमीनार। और ग्राम ज्योति प्रोग्राम में शिरकत के लिए आने वाले रेवंत रेड्डी की गिरफ्तारी और तेलुगु देशम कारकुनों पर पुलिस लाठीचार्ज की मजम्मत। सुर्खियां आपने देखी है, बढ़ते हैं खबरों की तफसील की जानिब। तालाब कट्टे की 12 साला हुदा बेगम के सनसनीखेज कातिल के सिलसिले में पुलिस ने मुकामी दस्तगीर नामी शख्स को हिरासत में ले लिया है। चारशंबे की अलल सुबह 4 बजे मुकामी नौजवानों ने काफ़ी ताक़ुब करते हुए कातिल को पकड़कर पुलिस के हवाले किया। सख्त तफ्तीश जारी है। साउथ जोन पुलिस की मुसलसल कोशिश, मीडिया बिलखुसूस 4 टीवी के साथ साथ सोशल मीडिया के ताउन के जरिए बिलाखिर हमारी मासूम 12 साला हुदा बेगम के कातिल कानून के शिकंजे में आ गए हैं। रातों में बिला मकसद घूमना कभी कारामद भी साबित होता है। इसका सबूत मंगल और चारशंबे की दरमियानी शब देखने में आया। हमारे चंद नौजवान ने पुलिस को मतलूब दस्तगीर नामी शराबी व बदकिरदार शख्स को 3:30 ता 4 बजे शब नशे में धुत मंडी की रोड पर देखा, जिसकी तस्वीर मंगल की शाम से ही 4 टीवी और सोशल मीडिया पर बताई जा रही थी। नौजवानों ने फौरी तौर पर इसका ताक़ुब शुरू किया और भवानी नगर पुलिस स्टेशन के एक होमगार्ड यानी अफरोज को भी तल्ला दी। काफ़ी ताक़ुब के बाद मासूम हुदा के कातिल को दीवान देवड़ी पोस्ट ऑफिस के करीब पकड़ लिया गया। फौरी तौर पर आला पुलिस ओहदेदार वहां पहुंचे और इसे पहले मीर चौक और फिर भवानी नगर पीएस को मुंतकिल किया, जहां इसकी तहकीकात में इस दरिंदे ने एतराफ़ किया कि नशे की हालत में वो हुदा को आइसक्रीम के बहाने वरगला कर ज़ेरे तामीर मकान पहुंचा और जब इसने हुदा के साथ दस्त दराजी करनी चाहिए तो मासूम ने, जो इस नस्ल बद को जानती थी, कहा कि वो अपने बड़ों से शिकायत कर देगी, जिसके बाद इसने हुदा का मुंह दबा दिया। यहां तक इसकी जान निकल गई। ताहम पुलिस ताहाल इसकी कहानी और एतराफ़ात पर यकीन नहीं आ रहा है और साउथ जोन के डीसीपी सत्यनारायण और एडिशनल डीसीपी बाबूराव की निगरानी में पुलिस मुख्तलिफ ज़ावियों से तहकीकात में मसरूफ़ है। क़ब्ल अज़ी मंगल को पुलिस ने दस्तगीर के साथी जहांगीर को हिरासत में लेकर पूछताछ की थी। पुलिस को यह हैरत अंगेज इंकशाफ भी हुआ है कि कातिल मासूम हुदा की न सिर्फ जनाजे में शामिल था बल्कि ज़ियारत का भी खाना खाया। वो इस इलाके में दीदा दिली से घूमता रहा और किसी को इसका सुराग तक नहीं चला। इस दिल दहला देने वाले वाक़े में सबसे अहम पहलू तो यह है कि तालाब कट्टे जैसे गुंजान आबादी वाले इलाके में एक बदकिरदार नौजवान एक कमसिन लड़की को अपने साथ मगरिब के वक्त लेकर घूमता रहा और किसी ने यह जहमत भी गवारा ना की कि सारे इलाके में यह बदनाम और इस बदकिरदार से कोई सवाल करे। पुलिस को इस वाक़े के तमाम पहलुओं पर संजीदगी से जायज़ा लेने की ज़रूरत है। आखिर क्या वजह होगी कि एक कमसिन इस किस्म के नौजवान के साथ मगरिब के बाद बाहर निकल आई। हालांकि इसकी माँ ने कहा था कि वो गोश्त लाने गई थी, लेकिन हुदा के मकान से वो ज़ेरे तामीर मकान जहां मासूम का कत्ल हुआ था काफ़ी दूरी पर है। क्या रास्ते में कोई गोश्त की दुकान नहीं मिली? और क्या मोहल्ले के लोग इस कदर बेहिस हो चुके हैं कि वो एक मासूम को ले जाने वाले शराबी से वजह भी दरियाफ्त ना कर सके? सीसीटीवी फुटेज से यह जाहिर होता है कि लड़की अपने
قاتل کے ساتھ ایسے جا رہی تھی جیسے کہ وہ اس کو جانتی ہو۔ پولیس کو تحقیقات میں اس پہلوؤں کو بھی مد نظر رکھنا چاہیے۔ منظور خان کے ساتھ میں اسم رفیع، 4 ٹی وی نیوز۔ جوبلی ہلز میں جمعرات کی دوپہر میں پیش آئے فائرنگ کے واقعے سے خوف و دہشت کا ماحول دیکھا گیا۔ ذرائع کے مطابق کرناٹک کی ٹولی کا پولیس پیچھا کر رہی تھی اور جب وہ جوبلی ہلز روڈ نمبر 36 کے پاس واقع نیرو چوراہے کے پاس پہنچے تو پولیس نے انہیں پکڑنے کی کوشش کی اور اس دوران ٹولی کے 3 ارکان کے ساتھ پولیس کی ہاتھا پائی بھی ہوئی۔ ٹولی کے ایک رکن نے ریوالور نکال کر فائرنگ کر دی جس سے ایل&ٹی کا ملازم دھرمیندر سنگھ زخمی ہو گیا۔ عینی شاہدین نے بتایا کہ پولیس نے مقام واقع پر ہی 2 افراد کو پکڑ لیا اور انہیں آٹو میں لے کر روانہ ہو گئی، لیکن ایک حملہ آور مقام واقع سے فرار ہونے میں کامیاب ہو گیا تھا۔ بعد میں پتہ چلا کہ اسے بھی گرفتار کر لیا گیا ہے۔ عینی شاہدین کا یہ بھی کہنا تھا کہ حملہ آور پلسر گاڑی پر سوار ہو کر آئے تھے۔ فائرنگ کے اس واقعے کے ساتھ ہی باس چینل پر اسے دہشت گرد تنظیموں سے جوڑنے کا سلسلہ بھی شروع ہو گیا، یہاں تک کہ حملہ آوروں کے نام فہیم، مرزا، ستار اور احمد بھی بتائے گئے۔ حالانکہ پولیس نے ابھی تک گرفتار شدگان کے ناموں کی توثیق نہیں کی ہے اور نہ ہی یہ بتایا کہ مذکورہ حملہ آور کسی ممنوعہ تنظیم سے تعلق رکھتے تھے۔ سٹی کمشنر پولیس مہندر ریڈی نے جمعرات کی شام مقام واقع کا معائنہ کیا اور زخمی دھرمیندر سنگھ کی بھی دواخانہ پہنچ کر عیادت کی۔ بعد میں میڈیا سے بات کرتے ہوئے کمشنر پولیس مہندر ریڈی نے بتایا کہ حملہ آوروں کو گرفتار کیا جا چکا ہے۔ ان میں سے 2 کا تعلق گلبرگہ اور 1 کا حیدرآباد سے ہے۔ کمشنر پولیس نے بتایا کہ حملہ آوروں کے قبضے سے 2 دیسی ساختہ تفنچے بھی ضبط کیے گئے ہیں۔ رکن اسمبلی چار مینار سید احمد پاشا خواتین نے ٹریفک اور لا اینڈ آرڈر پولیس عہدیداروں کے ہمراہ چار مینار تا مدینہ سرکل کا دورہ کیا۔ سڑک کے دونوں جانب فٹ پاتھ اور ٹھیلا بنڈی پر کاروبار کرنے والے افراد سے یہ کہا گیا ہے کہ وہ ٹریفک کے بہاؤ کو متاثر کیے بغیر کاروبار کریں۔ پولیس کی طرف سے سڑک کی دونوں جانب ایک حد مقرر کی گئی ہے اور تاجرین سے درخواست کی گئی ہے کہ وہ اس حد کے اندر رہیں۔ اگر وہ مقررہ حد کے باہر آ کر بنڈی، ڈبہ یا پھر کوئی ٹیبل لگا کر کاروبار کریں گے تو پولیس ان کے خلاف کارروائی کرے گی۔ اس موقع پر ایڈیشنل ڈی سی پی ساؤتھ زون بابو راؤ اور دوسرے بھی موجود تھے۔ سے برائے پتھر گلزار ہاؤس پتھر گٹی مدینہ بلڈنگ تک ایک سائٹ سے گئے، دوسرے سائٹ سے واپس آئے اور اس موقع پر لین آرڈر کے اور ٹریفک کے تمام پولیس کے اعلیٰ عہدیدار بھی ساتھ تھے۔ مسئلہ سے اتنا ہے کہ حال ہی میں کمشنر سٹی پولیس مہندر ریڈی صاحب کے ساتھ ٹریفک کے مسائل پہ میٹنگ ہوئی تھی۔ ہمارا مطالبہ تھا کہ غریب لوگوں کے کاروبار سے ان کو بے دخل کیے بغیر کاروبار کرنے کا موقع دیا جائے اور غریبوں سے ہماری گزارش ہے کہ وہ ٹریفک میں رکاوٹ ڈالے بغیر کاروبار کو جاری رکھیں۔ چنانچہ سالار ملت سلطان صلاح الدین اویسی صاحب صدر مجلس رکن پارلیمنٹ رحمۃ اللہ علیہ کے زمانے میں ایک سسٹمک طریقے سے پٹا مار کے پابند کیا گیا تھا کہ پٹے کے اندر بنڈیاں رہیں گے، باہر نہیں آئیں گی۔ آج بھی اسی پر ہم قائم ہیں اور مزید وہ پٹے کو نئے پٹے اور بھی دلائیں گے۔ اس پٹے کے اندر جو بنڈی رہیں گی وہ کاروبار کی اس کو اجازت رہیں گی۔ پٹے کے باہر جو آئیں گا اس کو ٹریفک پولیس و بلدیات کوئی بھی سیز کر سکتے ہیں، ضبط کر سکتے ہیں، ان کے کاروبار کو بند کر سکتے ہیں۔ دیہاتوں کی ترقی کے لیے گرامہ جیوتی پروگرام کا آغاز کیا گیا ہے۔ گجویل حلقے کے ایراولی دیہات میں گرامہ جیوتی پروگرام سے خطاب کرتے ہوئے وزیر اعلیٰ KCR نے یہ بات کہی۔ انہوں نے کہا کہ ایراولی ان کا آبائی دیہات ہے اور اسی دیہات نے تلنگانہ کی تشکیل میں اہم رول ادا کیا ہے۔ وزیر اعلیٰ نے کہا کہ ایراولی کی موجودہ حالت ٹھیک نہیں ہے۔ انہوں نے کہا کہ رقم تو خرچ کی جا رہی ہے لیکن دیہاتوں کی حالت میں بہتری نہیں آ رہی ہے۔ وزیر اعلیٰ نے کہا کہ وہ ایراولی کو تلنگانہ کا نمبر 1 دیہات دیکھنا چاہتے ہیں۔ انہوں نے تیقن دیا کہ جن کے پاس مکانات نہیں ہیں انہیں 2 کمروں والے مکان فراہم کیے جائیں گے۔ تلنگانہ تیلگو دیشم قائدین نے کولنگل میں مقامی رکن اسمبلی ریونت ریڈی کی گرفتاری اور تیلگو دیشم کارکنوں پر پولیس لاٹھی چارج کی مذمت کی ہے۔ میڈیا سے بات کرتے ہوئے پارٹی کے سینئر قائدین ای دیاکر راؤ اور آر چندرشیکھر ریڈی نے کہا کہ پروٹوکول کی خلاف ورزی کرتے ہوئے ریونت ریڈی کو حلقے میں منعقد ہونے والے پروگرام کی اطلاع نہیں دی گئی۔
और जब वो रजाकाराना तौर पर पहुंचे तो उनके साथ नाशाइस्ता सलूक किया गया। आर चंद्रशेखर रेड्डी ने कहा कि 15 किलोमीटर के अहाते तक पुलिस को तैनात करते हुए दहशत का माहौल पैदा किया गया और इलाके में कर्फ्यू जैसे हालात पैदा किए गए थे। दयाकर राव ने कहा कि रेवंत रेड्डी के साथ जानबूझकर साजिशें की जा रही हैं और इंतकाम लिया जा रहा है। उन्होंने कहा कि टीआरएस कायदीन निचली सतह की सियासत पर उतर आए हैं। दयाकर राव ने सवाल किया कि जोपल्ली कृष्णा राव वजीर हैं या राउडी शीटर। दयाकर राव ने कहा कि जुमे को वरंगल में भी ग्राम ज्योति प्रोग्राम मुनक्किद किया गया है, लेकिन अभी तक उन्हें दावतनामा नहीं दिया गया। राजेंद्र नगर के तेलुगुदेशम रुकन असेंबली प्रकाश गौड़ ने प्रणहिता चेवल्ला प्रोजेक्ट के डिजाइन में तब्दीली के खिलाफ भूख हड़ताल की। इस मौके पर प्रकाश गौड़ ने कहा कि हुकूमत की तरफ से प्रणहिता चेवल्ला के डिजाइन में तब्दीली से रंगारेड्डी और उसके आसपास के इलाकों को नुकसान होगा। उन्होंने कहा कि तेलुगुदेशम पार्टी हुकूमत के इस मौक़िफ़ के खिलाफ एहतजाज को जारी रखेगी। दूसरी तरफ रियासती वजीर महेंद्र रेड्डी ने कहा है कि हुकूमत के तरक्याती कामों से बौखलाकर अपोजिशन कायदीन चोर भूख हड़ताल कर रहे हैं। शमशाबाद मंडल के तुंडापल्ली में वजीर ट्रांसपोर्ट ने ग्राम ज्योति प्रोग्राम में हिस्सा लिया। इस मौके पर उन्होंने कहा कि प्रणहिता चेवल्ला प्रोजेक्ट के सिलसिले में टेंडर्स तलब किए जाएंगे। रियासती वजीर ने कहा कि प्रोजेक्ट पर वजीर आला संजीदा मौक़िफ़ रखते हैं और इसे जल्द ही मुकम्मल किया जाएगा। साबिक़ वज़ीर आज़म राजीव गांधी के 71वें यौम पैदाइश के मौके पर तेलंगाना कांग्रेस की तरफ से खराज पेश किया गया। नुमाइश क्लब में पार्टी के सीनियर लीडर डी नागेंद्र ने एक तस्वीरी नुमाइश का भी एहतमाम किया था। तेलंगाना कांग्रेस के सदर उत्तम कुमार रेड्डी ने इसका इफ्तिताह अंजाम दिया। इस मौके पर रुकन राज्यसभा वी हनुमंत राव, कौंसिल में अपोजिशन के लीडर मोहम्मद अली शब्बीर, कारगुजार सदर प्रेसिडेंट वट्टी विक्रमार्का के अलावा दीगर कायदीन भी मौजूद थे। उत्तम कुमार रेड्डी ने मीडिया से बात करते हुए गांधी खानदान पर वजीर खारजा सुषमा स्वराज और वजीर फाइनेंस अरुण जेटली के इल्जामात की शदीद मजम्मत की। उन्होंने कहा कि न सिर्फ हिंदुस्तान बल्कि दुनिया भर में मुल्क के लिए की गई खिदमात के सिलसिले में गांधी खानदान को क़द्र मंजिलत की निगाह से देखा जाता है। उन्होंने कहा कि राजीव गांधी ने हिंदुस्तान को तरक्की की सिमत ले जाने में अहम रोल अदा किया था। इस मौके पर हनुमंत राव ने खबरदार किया कि गांधी खानदान के खिलाफ तनकीदों को बर्दाश्त नहीं किया जाएगा। उन्होंने कहा कि मुल्क के लिए इंदिरा गांधी और राजीव गांधी ने अपनी जानों की कुर्बानी दी थी। टीआरएस कायदीन ने हुकूमत की स्कीमों पर बीजेपी और दीगर अपोजिशन जमातों की तनकीदों पर शदीद रद्दअमल का इजहार किया है। मीडिया से बात करते हुए पार्टी के लीडर जी श्रीनिवास ने सवाल किया कि क्या किशन रेड्डी तेलंगाना की तरक्की नहीं चाहते। उन्होंने कहा कि केसीआर की क़ियादत में आज अवाम की फलाह बहबूद के लिए वाटर ग्रिड, ग्राम ज्योति, मिशन काकतिया और आसरा जैसी स्कीमें शुरू की गई हैं। साबिक़ा हुकूमतों ने तेलंगाना को जो नुकसान पहुंचाया था, अब रियासत के अवाम को सहूलतें फराहम करने के लिए वज़ीर आला केसीआर मुसलसल कोशिशें कर रहे हैं। उन्होंने कहा कि वज़ीर आला ने खुद ये बात कही है कि अगर 4 साल तक वो हर घर को पानी सरबराह नहीं कर सके तो वोट मांगने नहीं जाएंगे। इस मौके पर एक और लीडर वेंकटेश्वरू ने अपोजिशन की तरफ से वज़ीर आला को नातजुर्बेकार कहे जाने को मुसक्का खैज करार दिया। उन्होंने कहा कि वज़ीर आला को कांग्रेसी कायदीन की तरह बदउनवानियों और स्कैम्स का तजुर्बा नहीं है। रियासती वजीर कमर्शियल टैक्स डी श्रीनिवास यादव ने कांग्रेस और तेलुगुदेशम कायदीन पर निचली सियासत करने का इल्ज़ाम आयद किया है। सेक्रेटेरिएट में मीडिया से बात करते हुए टी श्रीनिवास यादव ने कहा कि टीआरएस हुकूमत की तरफ से किए जा रहे इक़दामात से तेलुगुदेशम और कांग्रेस कायदीन बौखलाहट का शिकार होकर गैर ज़रूरी वावेला मचा रहे हैं। श्रीनिवास यादव ने कहा कि हर मामले पर अपोजिशन का हंगामा मुनासिब नहीं है। श्रीनिवास यादव ने कहा कि किसानों को 9 घंटे बरक़ी सरबराह करने का हुकूमत ने फैसला किया है और जल्द ही इस पर अमल किया जाएगा। उन्होंने कहा कि आज तक किसी भी हुकूमत ने बिला खलल बरक़ी सरबराह नहीं की है। हर एकड़ अराजी को पानी की सराबी के लिए भी हुकूमत पॉलिसी वज़े कर रही है। निज़ाम इंस्टीट्यूट ऑफ मेडिकल साइंसेस ने बीएससी नर्सिंग और बैचलर ऑफ फिजियोथेरेपी कोर्सेज की काउंसलिंग का ऐलान किया है।
ذرائع کے مطابق BSc کی کاؤنسلنگ 22 اگست کو صبح 10 بجے منعقد ہوگی، جبکہ بیچلر آف فزیوتھراپی کی کاؤنسلنگ 25 اگست کو صبح 10 بجے عمل میں آئے گی۔ مذکورہ کورسز کے اہل امیدوار لرننگ کورسز قدیم OPD بلاک نمز دواخانے سے ربط پیدا کر سکتے ہیں۔ رکن اسمبلی چار مینار سید احمد پاشا قادری نے بالاپور کی قدیم عیدگاہ کا دورہ کیا۔ اس عیدگاہ کی اراضی پر ڈیفنس کی طرف سے تعمیری کوششیں کی جا رہی تھیں۔ رکن اسمبلی نے بتایا کہ عیدگاہ کے 9 گنٹے اراضی وقف بورڈ کے تحت ہے۔ وقف بورڈ کے پاس اس کا مکمل ریکارڈ بھی موجود ہے۔ ان کی مداخلت کے بعد ڈیفنس کے عہدیداروں نے کہا کہ عیدگاہ کے لیے سڑک سے راستہ چھوڑ کر تعمیر کی جائے گی۔ سید احمد پاشا قادری نے بتایا کہ مقامی مجلسی قائدین اور کارکنوں نے اس سے قبل بھی عیدگاہ کی اراضی پر قبضے کی کوشش کو ناکام بنا دیا تھا۔ بلکہ آج سے مہینہ بھر پہلے اطلاع ملی تھی، پھر آ کے بات کرے آفیسروں سے، وہ آفیسرز کو بتائے کہ موقوفہ پراپرٹی ہے، تو وقف بورڈ کا ریکارڈ لانے کے لیے انہوں ٹائم دیے تھے، روک دیے تھے اس وقت ڈیمالیشن کا کام، جیسے فلورنگ فرشی اکھاڑے تھے۔ پھر آج دوبارہ ان کو وقف بورڈ کی طرف سے ایک ہفتے کے بعد ہم پورے ڈاکومنٹ دیے ان کو، مصدقہ پورا ریکارڈ وقف بورڈ کا ہے کہ عیدگاہ کے نام پہ یہ قدیم عیدگاہ ہے، اس کے 10 گنٹے زمین ہے، اس کی پورا ریکارڈ دیے۔ تو وہ آفیسر صاحب بتایا کہ اس کا سائٹ پلان ہونا، سائٹ پلان اس میں نہیں تھا۔ وقف بورڈ والے ان کا نمبر بھی لیے، وقف بورڈ والوں کا انہوں نمبر لیے، سائٹ پلان 2-4 دن میں لا کے دیتے بولے تھے، لیکن سائٹ پلان آج تک بھی وقف بورڈ والے نہیں دیے۔ اب صبح میں آتے وقت وقف بورڈ والوں سے بات کرا تو انہوں نے بتایا کہ ہم نہیں دیے، اب وہ سائٹ پلان لے کے فوری آ رہے ہیں یہاں پہ، تو اس میں 9 گنٹے ہے، وہ لوگ لا رہے ہیں، وہ بھی پلان ہم دے دیں گے۔ ہمارے پاس پورا مصدقہ ریکارڈ ہے وقف بورڈ کا، تقریباً 200 سالہ قدیم عیدگاہ ہے یہ، اور پرسوں رمضان کی عید میں بھی یہاں پر نماز پڑھے، اس کے چنا پانی کیے تھے، فلورنگ کرے تھے سب۔ بہرحال 9 گنٹے زمین عیدگاہ کی ہے، اس پہ عیدگاہ ہے۔ پھر آج یہ آفیسرز کو بتایا گیا تو انہوں نے بتایا کہ آپ کی 9 گنٹے زمین کو چھوڑ کے، عیدگاہ کو رستہ بھی چھوڑ کے، ہم یہ جو ایریا ہے یہ ہمارا، ہم اس کو جو سو لیول کر رہے، اس پہ کچھ بنانا چاہ رہے یا اس کو سیف کرنا چاہ رہے ہم، تو ہم دیکھیں ہم کو بتایا لیا کہ پورا سائٹ پہ 9 گنٹے زمین جو عیدگاہ کی ہے اس کو چھوڑ رہے ہیں، وہ لوگ چھوڑ کے اس کی کاروائی کر رہے ہیں، اور عیدگاہ کے لیے یہ ہائی ٹینشن وائر جیسا سیدھا آ رہا ہے ویسے روڈ سے عیدگاہ کی سیڑھیوں تک پوری راستہ بھی دے رہے وہ لوگ۔ بہرحال ہم مطمئن ہیں، سائٹ پلان بھی پھر بھی ہم ان کو بتا دیں کہ اطمینان کے لیے وہ بھی آ رہا ہے، وہ بھی دیں گے۔ سکندرآباد کے پٹنی علاقے کے ایک شاپنگ مال میں 9 CCTV کیمرے لگائے گئے ہیں۔ DCP نارتھ زون پرکاش ریڈی نے اس کا افتتاح انجام دیا۔ انہوں نے میڈیا کو بتایا کہ اس سے بڑھتے ہوئے چوری کے واقعات پر قابو پایا جا سکتا ہے۔ حلقہ اسمبلی چار مینار کے مستحق افراد کو مجلس کی نمائندگی پر اقلیتی مالیاتی کارپوریشن سے مختلف زونوں میں قرض جات منظور کروائے گئے ہیں۔ منظور شدہ رقومات کے چیکس کی دارالسلام میں صدر مجلس بیرسٹر اسد الدین اویسی کے ہاتھوں تقسیم عمل میں آئی۔ اس موقع پر سرگرم مجلسی کارکن محمد اکبر بھی موجود تھے۔ ABVP کی طرف سے اسکالرشپس اور فیس باز ادائیگی کے لیے ایک ریلی نکالی گئی۔ زائد از 200 طلباء نے سکندرآباد PG کالج سے کلاک ٹاور تک مارچ کیا۔ احتجاجی طلباء نے میڈیا کو بتایا کہ اسکالرشپس اور فیس باز ادائیگی کی رقم جاری نہ کرنے پر طلباء کو مشکلات کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے، جبکہ کئی طلباء کا تعلق شہر کے دور دراز کے علاقوں سے ہے۔ بنگلورو کے بلدی انتخابات کے لیے انتخابی مہم کا اختتام عمل میں آیا۔ آخرین مجلس اتحاد المسلمین کے رکن اسمبلی احمد بلالہ نے پارٹی امیدواروں کے ساتھ شہر کے مختلف علاقوں کا دورہ کرتے ہوئے رائے دہندوں سے ملاقات کی۔ انہوں نے مودی روڈ، مسجد طلحہ، DJ ہارڈلی، KG ہارڈلی، SK گارڈن، گوئند پورہ، رحمت نگر، ناگر وائرہ اور مدرسے سبیل الرشاد کے علاقوں میں عوام سے ملاقات کی۔ انہوں نے عوام سے مجلس امیدواروں کو کامیاب بنانے کی بھی اپیل کی اور ان کے ووٹ کی اہمیت سے واقف کروایا۔ چیئرمین بلدیہ وجے لکشمی کے ہاتھوں سنگاریڈی کے وارڈ نمبر 16 میں 19 لاکھ روپے کے ترقیاتی کاموں کا افتتاح عمل میں آیا۔ مذکورہ رقم سے وارڈ نمبر 16 کی 6 گلیوں میں ڈرینیج کے کام مکمل کیے جائیں گے۔
इस मौके पर मजलिस के अरकान बलदिया के अलावा नुमाइंदा कॉरपोरेटर शेख ख्वाजा भी मौजूद थे। शहर के कोठी इलाके में आंध्रा बैंक के पास एक पागल शख्स ने सड़क पर जा रहे मोटरसाइकिल सवारों पर आहनी सलाख से हमला कर दिया। इस वाक़े में 5 अफराद शदीद जख्मी हो गए। बताया गया कि जख्मी शख्स सत्यनारायण की हालत नाजुक है और वो उस्मानिया दवाखाने में जेर इलाज है। पागल शख्स खुद का नाम राम कुमार बता रहा था और वो ये भी कह रहा था कि वो खानगी बैंक का मुलाजिम है। मुकामी अवाम की इत्तला पर पुलिस ने फौरी पागल शख्स को गिरफ्तार करते हुए इससे सुल्तान बाजार पुलिस स्टेशन मुंतकिल किया। पुलिस स्टेशन पहुंचने के बाद भी राम कुमार मुसलसल धमकियां देता हुआ नजर आया। कहवागिरी का कारोबार चलाने वाली 2 खवातीन के खिलाफ पीडी एक्ट लगाया गया है। तफसीलात के मुताबिक काव्या और जयलक्ष्मी पंजागोट्टा, जुबली हिल्स, बंजारा हिल्स, अमीरपेट, कोकटपल्ली और श्रीनगर कॉलोनी में कहवागिरी का कारोबार चलाया करती थी। पुलिस ने मुसलसल शिकायत मिलने पर दोनों के खिलाफ पीडी एक्ट लगा दिया है। पुराने पुल से छलांग लगाकर एक नामालूम खातून ने खुदकुशी की कोशिश की। खातून की हालत नाजुक बताई गई है। उसके हाथ और कमर की हड्डी टूट गई है। पुलिस ने इलाज के लिए खातून को उस्मानिया दवाखाना मुंतकिल कर दिया है और उसके रिश्तेदारों की तलाश की जा रही है। आखिर में सुर्खियों पर एक बार फिर नजर डालते हैं। तालाबकट्टे में 12 साला लड़की के सनसनीखेज कातिल के सिलसिले में एक शख्स हिरासत में, मुकामी नौजवानों ने ताक़ुब करके पकड़ा। जुबली हिल्स में एक टोली का ताक़ुब करने वाली पुलिस पर फायरिंग, टोली के अरकान गिरफ्तार, इलाके में सनसनी। फुटपाथ और ठेलाबंडी के कारोबारी ट्रैफिक को मुतासिर किए बगैर कारोबार करें, पुलिस ओहदेदारों के साथ रुकने असेंबली का दौरे चार मीनार। और ग्राम ज्योति प्रोग्राम में शिरकत के लिए आने वाले रेवंत रेड्डी की गिरफ्तारी और तेलुगुदेशम कारकुनों पर पुलिस लाठीचार्ज की मजम्मत। इसी के साथ ही खबरनामा अख्ताम को पहुंचा। अल्लाह हाफिज।